अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 19वें पारे का 9वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह शुअरा सूरह नंबर 26 की 36 आयतें हैं। आयत नंबर 69 से आयत नंबर 104 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वतलु अलैहिम नबा इब्राहीम, और ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों को इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा भी सुना दीजिए। इज़ क़ाल लिअबीहि व क़ौमिहि मा तअबुदून, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप आज़र और अपनी कौम से कहा था, तुम किसकी पूजा करते हो? क़ालू नअबुदु असनामन फ़नज़ल्लु लहा आकिफ़ीन, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम ने जवाब दिया, हम बुतों की पूजा करते हैं और उन्हीं के पास मुजाविर बने बैठे रहते हैं। क़ाल हल यस्मऊनकुम इस्तदऊन, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा, जब तुम उन्हें पुकारते हो तो क्या ये तुम्हारी बात सुनते हैं? औ यनफ़ऊनकुम औ युज़ुर्रून, क्या तुम्हें कोई फ़ायदा या नुकसान पहुँचाते हैं? क़ालू बल वजदना आबाअना कज़ालिका यफ़अलून, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम ने जवाब दिया, नहीं, बल्कि हमने अपने बाप दादों को ऐसा ही करते हुए पाया है। क़ाल अफ़रअय्तुम मा कुन्तुम तअबुदून, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, देखो तो सही, तुम जिनको पूछते हो, अंतुम व आबाउकुमुल अक़दमून, तुम और तुम्हारे गुजरे हुए बाप दादा भी पूछते रहे हैं। फ़इन्नहुम अदुव्वुन ली इल्ला रब्बल आलमीन, बेशक ये सब मेरे दुश्मन हैं जो जहन्नम में ले जाएंगे। रब्बुल आलमीन, जहान के पालने वाले अल्लाह को छोड़कर वो मेरा दोस्त है जो जन्नत में दाखिल करेगा। अल्लज़ी खलक़नी फ़हुव यहदीन, जिस अल्लाह ने मुझे पैदा किया है फिर वही मुझे सीधा रास्ता दिखाता है। वल्लज़ी हुव युत्इमुनी व यस्क़ीन, वही अल्लाह मुझे खिलाता और पिलाता है। वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, और जब मैं बीमार होता हूँ तो मुझे वही अल्लाह शिफा देता है। वल्लज़ी युमीतुनी सुम्मा युहयीन, और जो मुझे मौत देगा फिर वही अल्लाह ज़िंदा करेगा। वल्लज़ी अत्मउ अन यग़फ़िर ली ख़तीअती यौमद्दीन, और उसी अल्लाह से मैं उम्मीद रखता हूँ कि वो क़यामत के दिन मेरे गुनाह माफ़ कर देगा। रब्ब हबली हुक्म वालिक़नी बिस्सालिहीन, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ किया, मेरे रब मुझे फ़ैसले की हिकमत अता फरमा और मुझे नेक लोगों में शामिल कर दे। वजअल्ली लिसान सिद्क़िन फ़िल आखिरीन, और आने वाले लोगों में मेरा ज़िक्र खैर अच्छा नाम बाकी रख। वजअल्नी मिन वरसति जन्नतिन नईम, और मुझे नेमतों वाली जन्नत के लोगों में शामिल कर ले। वग़फ़िर लि अबी इन्नहु कान मिन अग़्ग़ालीन, और मेरे बाप आज़र को माफ़ कर दे, बेशक वो गुमराहों में से था। वला तुख़्ज़िनी यौम युबअसून, और उस दिन मुझे रुसवा न करना जिस दिन लोगों को दोबारा जिंदा किया जाएगा। यौम ला यनफ़उ मालून वला बनून, जिस दिन न कोई माल काम आएगा न औलाद काम आएगी। इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम, हाँ, जो अल्लाह के पास क़ल्ब सलीम पाक दिल लेकर आएगा वो कामयाब होने वाला है। वउज़्लिफ़तिल जन्नतु लिलमुत्तक़ीन, और नेक लोगों के लिए जन्नत बिल्कुल नज़दीक कर दी जाएगी। वबुर्रिज़तिल जहीमु लिलगावीन, और जहन्नम गुमराहों यानी इनकार करने वालों के सामने लाई जाएगी। वक़ील लहुम ऐन मा कुन्तुम ताबुदून, और इनकार करने वालों से कहा जाएगा, तुम्हारे वो बनावटी माबूद कहाँ हैं जिनकी तुम अल्लाह को छोड़कर पूजा करते थे। मिन दूनिल्लाह हल यंसुरूनकुम औ यंतसिरून, अल्लाह को छोड़कर पूजे जाने वाले माबूद क्या आज तुम्हारी मदद करेंगे या खुद अपनी मदद कर सकेंगे। फ़कुब्किबू फ़ीहा हुम वल गावून, उन बनावटी माबूदों को और उन गुमराह इनकार करने वालों को जहन्नम में मुंह के बल फेंक दिया जाएगा। वो जुनूद इबलीस अजमाऊन, और इबलीस के लश्कर को भी जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। क़ालू वहुम फ़ीहा यख्तसिमून, जहन्नम में ये सब आपस में झगड़ रहे होंगे। गुमराह लोग अपने बनावटी माबूदों से कहेंगे, तल्लाहि इन कुन्ना लफ़ी ग़लालिम मुबीन, अल्लाह की कसम हम तो खुली गुमराही में थे। इज़ नुसव्वीकुम बिरब्बिल आलमीन, जबकि तुम्हें रब्बुल आलमीन जहान के पालने वाले के बराबर समझ रखा था। वमा अग़ल्लना इल्लल मुजरिमून, हमें तो इन बड़े बड़े मुजरिमों सरदारों ने ही गुमराह किया था। फमा लना मिन शाफ़िईन, आज तो हमारा कोई सिफारिशी भी नहीं है। वला सदीक़िन हमीम, और न ही कोई जिगरी दोस्त है। फ़लौ अन्न लना कर्रतन फ़नकून मिनल मुअमिनीन, काश हम दोबारा दुनिया में भेज दिए जाते तो हम ईमान ले आते। इन्न फ़ी ज़ालिका लआया वमा कान अक्सरुहुम मुअमिनीन, बेशक इसमें एक निशानी है लेकिन उनमें से अक्सर लोग ईमान वाले नहीं थे। वइन्न रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब सब पर गालिब है, बड़ा ज़बरदस्त है, बड़ा मेहरबान है। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 19वें पारे का 9वां रुकू है, जिसके अंदर 36 आयतें हैं, और इसमें इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनकी कौम का जिक्र है। आयत नंबर 69 से आयत नंबर 104 तक सूरह शुअरा सूरह नंबर 26 में। आयत नंबर 69 पर गौर कीजिए, वतलु अलैहिम नबा इब्राहीम, आप उन लोगों को इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में बता दीजिए। कुफ़ार मक्का जो थे इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने बाप दादा समझते थे, जबकि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो तौहीद वालों के इमाम हैं,
لیکن یہ لوگ توحید پر نہیں تھے۔ کہا جا رہا ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ذرا ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ سنا دیجئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ابا آزر سے کہا اور اپنی قوم سے کہا کس کی عبادت کر رہے ہیں؟ تو ان لوگوں نے کیا کہا؟ قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاکفین، ہم بتوں کی پوجا کر رہے ہیں اور یہی مجاور بنے بیٹھے ہیں۔ اب جب ان کے پاس کوئی دلیل نہیں تھی تو کیا کہا؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون، ہم نے اپنے باپ دادوں کو ایسے ہی پایا ہے۔ تو ہر زمانے میں ایسے رہا ہے کہ اپنے باپ دادا ہی کو لوگ دلیل پکڑتے ہیں، جب کوئی دلیل نہیں بنتی تو سیدھا بولتے ہیں ہمارے باپ دادا ایسے کرتے آ رہے ہیں اس لیے ہم بھی ایسا کریں گے۔ دنیا کے معاملے میں لوگ بہت ہوشیار ہیں لیکن دین کے معاملے میں باپ دادا کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے کہا میں تو اس اللہ کو مانتا ہوں جو جہان کا رب ہے، جس نے مجھے پیدا کیا، وہی کھلاتا ہے پلاتا ہے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، آیت نمبر 80 پر غور کیجئے، جب میں بیمار پڑتا ہوں تو وہی شفا دیتا ہے۔ دوا کے اندر اچھا کرنے کی تاثیر وہی پیدا کرتا ہے، ڈاکٹر کو صحیح دوا لکھنے کی توفیق وہی اللہ دیتا ہے، جب میں بیمار پڑتا ہوں وہی شفا دیتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے بہت ساری دعائیں کی ہے، مجھے امید ہے کہ میرا رب مجھے معاف فرمائے گا، قیامت کے دن بخش دے گا۔ اور ایک دعا یہ بھی ہے میرے رب میرے باپ کو تو بخش دے کیونکہ وہ گمراہوں میں سے ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا ان کے ابا آزر توحید پر نہیں تھے، کل قیامت کے دن ملاقات ہوگی تو کیا ہوگا؟ صحیح بخاری کتاب حدیث الانبیاء حدیث نمبر 3350، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یلقا ابراہیم اباہ آزر یوم القیامہ وعلی وجہ آزر قطرۃ وغبرۃ، ابراہیم علیہ السلام کی ملاقات ان کے ابا آزر سے قیامت کے دن ہوگی اور ان کے چہرے پر غرد و غبار ہوگا۔ ابراہیم علیہ السلام ان سے کہیں گے الم اقل لک لا تعصنی، میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ میری نافرمانی نہ کیجیے، تو ان کے ابا کہیں گے فالیوم لا عاصی کا، آج میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ تو ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا ربی انک وعدتنی اللہ تخزینی یوم یبعثون فای خزی اخزی من ابی الابد، میرے رب بے شک تو نے مجھ سے وعدہ کیا کہ قیامت کے دن مجھے رسوا نہیں کرے گا، اس سے اور بڑی رسوائی کیا ہوگی کہ میرا باپ تیری رحمت سے محروم ہے۔ تو اللہ کہیں گے انی حرمت الجنت علی الکافرین، میں نے جنت کافروں پر حرام قرار دیا ہے۔ پھر کہا جائے گا یا ابراہیم ما تحت رجلیک، آپ اپنے پاؤں کی طرف دیکھیے، فینظر فاذا هو بزیخ ملتطخ فیؤخذ بقوائمہ فیلقی فی النار، اور اس کے بعد بجو کا شکل بنا کر خون میں لت پت ایک چھوٹا سا جانور بنا کر پاؤں کے بل گھسیٹ کر ان کے ابا کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ ابراہیم علیہ السلام اپنے ابا کے لیے سفارش کریں گے لیکن نبیوں کے باپ کی سفارش بھی قبول نہیں ہوگی کیونکہ ان کے ابا توحید پر نہیں مرے ہیں۔ آگے ابراہیم علیہ السلام نے ذکر کیا کل قیامت کے دن کوئی کسی کی سفارش نہیں کرے گا، اللہ جو چاہے، جو صحیح دل لے کر آئے، الا من اتى اللہ بقلب سلیم، آیت نمبر 89 میں ہے۔ اس لیے ہمیشہ دل کی سلامتی کے لیے دعا کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دعا کرتے تھے، سنن ترمذی کتاب القدر حدیث نمبر 2140، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو دین پر ثابت قدم رکھ۔ اس لیے یہ دعا کرتے رہنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد یہ بھی ذکر ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کس طریقے سے دعا کی ہے، تو یہ سب پورے واقعات کے اندر ایک نشانی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے پڑھانے سمجھنے سمجھانے غور و فکر کرنے قرآن پر عمل کرنے اور قرآن کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔